अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं सोनिया खान। लाहौर थाना रायवेंड की हदूद का एक वाक़या आपके सामने रखते हैं, जो कि एक गरीब सी फैमिली की स्टोरी है। मोहम्मद आजम, जो कि 5 बच्चों का बाप है, रिक्शा ड्राइवर है। 2 बेटे हैं, 3 बेटियां हैं। बड़ी बेटी जो है वो फरहीन, जो कि 16 साल की है, घर पे ही रहती है। और इसकी जो अहलिया है मोहम्मद आजम की, इन बच्चों की माँ, वो लोगों के घरों में काम करती है और साथ में अपना घर संभाल रही है। 2.5 मरले के छोटा सा एक घर है, उसमें ये रहते हैं। बेटी जो है उसको पढ़ाया लिखाया नहीं, 5वीं तक वो स्कूल गई है। क्योंकि फाइनेंशियली हालात ऐसे नहीं थे, घर पे ही रहती है। और बेटे जो है वो भी काम वाम करते हैं। अब छोटा सा ये घराना है, गरीब सी फैमिली है। कहानी कुछ इस तरह से शुरू होती है कि मोहम्मद आजम जो है उसके पास छोटा बटनों वाला फोन होता है। तो बच्चे कहते हैं, बेटी कहती है, बेटा कहते हैं कि हम भी बड़ा फोन लेते हैं, लोगों के पास जो है वो बड़े बड़े मोबाइल्स हैं, लोग एक दूसरे को पिक्चर शेयर करते हैं रिश्तेदारों को, हमारे पास फोन ही नहीं है। हम जहाँ जाते हैं लोग कहते हैं आपके पास मोबाइल नहीं है। क्या करता है कि मोबाइल ले आता है किस्तों पे मोबाइल आता है 30,000 का। और वो घर में रखता है कि मैं रिक्शा चलाता हूँ, मेरे मोबाइल जो है मेरी पॉकेट से कहीं गिर ना जाए। तो घर जो है ला के मोबाइल रख देता है। अब उसमें सिम नहीं डालता, लेकिन घर में जो है वो वाईफाई लगवा लेते हैं, कनेक्ट हो जाता है, उस पर सोशल मीडिया एप्स जो है वो चलती रहती हैं। टिकटॉक इंस्टॉल करते हैं, व्हाट्सएप इंस्टॉल करते हैं, सारी एप्स जो है उस पर इंस्टॉल करते हैं और बच्चे जो है वो फोन यूज करते हैं। बड़ी बेटी जो फरहीन है, फोन यूज करते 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 उसके सामने जो है तालिब नामी एक शख्स है, जिसकी आईडी आती है, उसको देखती है, उसको लाइक करती है, कमेंट करती है। बस वहां से सिलसिला शुरू हो जाता है। बेसिकली जो तालिब था वो इनके जो पड़ोसी हैं उनके घर उसका आना जाना भी था। अब आना जाना भी था और उसके बाद टिकटॉक पे भी उसको देख लिया और टिकटॉक पे उससे बातचीत भी शुरू हो गई थी। बातचीत शुरू हुई, तालिब जो है वो ज्यादा आना जाना शुरू हो जाता है उसी इलाके में, उसी घर के साथ जो है उसके कुछ दोस्त अहबाब रहते हैं, वहां पे वो आना शुरू हो जाता है। लड़की जो है फरहीन छत पे जाती है, आपस में एक दूसरे को देखते हैं, बातचीत शुरू हो जाती है। पहले नंबर एक्सचेंज होता है टिकटॉक से व्हाट्सएप पे आते हैं और व्हाट्सएप पे जो है वो गुफ्तगू शुरू हो जाती है। गुफ्तगू शुरू होते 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 आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बात आ जाती है जी मुलाकात पर। अब तालिब कहता है कि मैं तुमसे शादी करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं तुमसे मिलना चाहूंगा, मुझे पता तो चले तुम कैसी हो। ऐसा करो, रात को मेरे से मिलो, मिलते हैं, आपस में बातचीत करते हैं, देखते हैं कि हम एक दूसरे के साथ चल सकते हैं या नहीं। फरहीन कहती है कि मैं आ तो जाऊंगी, लेकिन मेरे घर में पता चल जाएगा। इस पर तालिब कहता है कि तुम फिक्र ना करो, तुम्हें गोलियां लेके देता हूँ, वो चाय में मिलानी है, सारे लोग जो है वो सो जाएंगे, उसके बाद घर से निकल आना, 1 घंटे बाद मैं तुम्हें तुम्हारे घर ही ड्रॉप कर दूंगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा। अभी ये वाकया जो है बेसिकली रमजानुल मुबारक है, यानी कि उन दिनों में जिन दिनों में शैतान कैद होता है, लेकिन कुछ लोग ऐसे दरिंदा सिफ्त है जिनका शैतान जो है वो कैद नहीं होता। अलबत्ता गोलियां लेके उसकी छोटी बहन जो है फरहीन की, उसके हाथ उसके घर भेजता है। फरहीन रात को माँ बाप को गोलियां देती है, जब वो सो जाते हैं 11 बजे के करीब, इंतजार करती है 2 घंटे। 1 बजे के करीब तालिब जो है वो अपने एक साथी के दोस्त के हमरा आता है, लड़की को कॉल करता है। लड़की जो है वो घर से भागती हुई आती है। अब ये सीसीटीवी फुटेज में भी देखा जा सकता है कि लड़की जो है वो बड़ी स्पीड से भाग रही है, बड़ी स्पीड से भागती है और मेन पे आके वैगनार गाड़ी रुकती है और उसमें बैठ के तालिब के साथ चली जाती है। पीछे तालिब बैठा है, फरहीन बैठी है और आगे ड्राइव जो है वो उसका दोस्त कर रहा है। उसके बाद वो उसको अपने घर ले जाता है, वो भी फैमिली वाला है, बीवी बच्चों वाला है, 2 उसके बच्चे हैं, अपनी बैठक में ले जाता है और वहां पे फिर उसके साथ जनाकारी और बहुत कुछ। अब जो दोस्त है जो कि ड्राइव कर रहा होता है वो बाहर गाड़ी में बैठा रहता है। अब वो इनका पहरा दे रहा है, कोई आता है कोई जाता है या नहीं आता। अब फरहीन को क्योंकि कहा गया था कि तुम्हें मैं 1 घंटे बाद छोड़ दूंगा, लेकिन इस सारी कार्रवाई को कह ले कि कोई 6, 7 या 8 घंटे गुजर जाते हैं, सुबह 6 बज जाते हैं। अब फरहीन कहती है मैं घर वापस नहीं जाऊंगी, मैं कैसे जाऊं, मेरे तो माँ बाप भी उठ गए होंगे, वो मुझसे क्या पूछेंगे, वो कहेंगे भाग गई है, मैं नहीं जाऊंगी, मेरे घर वाले मुझे कत्ल कर देंगे, मैं नहीं जाऊंगी, किसी सूरत नहीं जाऊंगी, मेरे वालिदैन मुझे मार देंगे। जिद करती है कि मैंने नहीं जाना। अब क्योंकि सुबह हो गई है, 6, 7 बजे का टाइम हो गया, तो अब जान छुड़ाना जो है वो मुश्किल हो रहा है तालिब के लिए। तालिब क्या करता है कि उसका एक रिश्तेदार है इस्लाम, कहता है कि ठीक है, फिर तुम्हारा एक रिश्तेदार है इस्लाम, उससे भी तुम्हारी बातचीत तो होती है, दूर का रिश्तेदार है,
اس کو کہتے ہیں کہ وہ تمہیں نا تمہارے گھر چھوڑ آتا ہے یا تمہاری خالہ، تم کہنا میں اپنی خالہ کے گھر چلی گئی تھی، حامی بھر دیتی ہے وہ طالب، جیسے طالب کہتا ہے یا کہہ لیں کہ خود ان کی دونوں کی مشترکہ رائے تھی، وہ میسج کرتی ہے اسلام کو کہ مجھے آ کے لے جاؤ، میں فلاں جگہ پہ ہوں۔ اسلام جاتا ہے، موٹر سائیکل پہ بٹھاتا ہے اس کو اور اس کو لاہور لے کے آ جاتا ہے۔ یہاں پہ سارا دن وہ گھومتے رہتے ہیں، ٹک ٹاک بناتے رہتے ہیں، اور پھر اس کو اپنے ایک دوست کے گھر لے جاتا ہے، اس کو بھی غلط نیت سے لے کے جاتا ہے۔ وہاں پہ اس کا دوست کہتا ہے کہ تمہارا روزہ ہے، کچھ شرم کرو، زنا کر رہے ہو روزے کی حالت میں۔ اس پر جو ہے کوئی کہہ لے کہ اس کے ضمیر کو جھنجھوڑتا ہے اور اس کا ضمیر جو ہے وہ جاگ جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے نہیں میں تمہارے ساتھ کوئی غلط کاری تو نہیں کرتا، البتہ میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ تو وہ کہتی ہے، فرحین کہتی ہے کہ پھر ایسا کرو، مجھے میری خالہ کے گھر چھوڑ دو، یہاں پہ قریب ہی جو ہے چنگی پہ میری خالہ کا گھر ہے، میری خالہ کی طرف مجھے چھوڑ دو، میری ماما پوچھے گی تو میں کہوں گی کہ میں خالہ کے گھر تھی۔ خالہ کے گھر چھوڑ دیتا ہے۔ شام تقریباً 7 بجے تک جو ہے وہ اس کے ساتھ رہتی ہے، ویڈیوز بناتے ہیں، ٹک ٹاک بناتے ہیں، پارک میں گھومتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ خالو کی طرف چھوڑ آتا ہے۔ اب جو خالہ ہے بیسیکلی جو سگی خالہ تھی اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اس کی جگہ پہ سوتن تھی خالہ کی، یعنی کہ خالو نے دوسری شادی کی تھی۔ اب یہ خالو جو ہے یہ سگا رشتہ دار ہے، قریبی رشتہ دار ہے، جو کہ فرحین کے باپ کے چچا کا بیٹا ہے۔ فرحین کا رشتے میں جو ہے یہ چچا ہی لگتا ہے اور خالو بھی لگتا ہے، ڈبل رشتہ ہے اس کے ساتھ۔ فرحین جاتی ہے اور جا کے جو ہے ساری چیزیں، سارا حال احوال جو ہے A to Z، جیسے گھر سے نکلی، جیسے گھر والوں کو گولیاں دی، ساری کہانی، سارا قصہ جو ہے وہ A to Z سناتی ہے اپنے خالو کو۔ جب خالو کو یہ ساری چیزیں سناتی ہے تو اس کے بعد وہ کہتا ہے ٹھیک ہے گھر والوں سے بات کروں گا، فی الحال تم سو جاؤ۔ رات ہوتی ہے، بیوی اور خالو جو ہے یعنی اپنی بیوی کے ساتھ الگ کمرے میں ہوتا ہے اور بچوں کے ساتھ جو ہے فرحین کو سلا دیتا ہے۔ بیوی کو وہ بھی رات کو وہی گولیاں دیتا ہے جو کہ واردات پہلے فرحین نے اپنے گھر والوں کے ساتھ کی، بیوی کو گولیاں دیتا ہے، وہ سو جاتی ہے، اور اس کے بعد فرحین کو بچوں والے روم سے اٹھا کر اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، ساری رات اس کے ساتھ زنا کرتا ہے، اور اس کے بعد صبح جو ہے بچی کیا کرتی ہے کہ اپنے گھر کال کرتی ہے، اپنے والدین کو کال کرتی ہے اور اس کو بتاتی ہے میں فلاں جگہ پہ ہوں، میں خالو کے گھر ہوں۔ اور پھر جب والدین سے ملتی ہے، باپ اور چچا اور رشتہ دار جو ہیں وہ لینے جاتے ہیں خالو کے گھر سے، وہاں سے لے آتے ہیں، راستے میں تو کچھ نہیں بتاتی، اور پھر جب اپنے گھر پہنچتی ہے تو سارا حال احوال بتاتی ہے، ساری چیزیں بتاتی ہے کہ کیسے گھر سے نکلی تم لوگوں کو گولیاں دے کے، کیسے پہنچی طالب کے پاس، کہاں طالب نے چھوڑا، کہاں پہ اسلام نامی شخص آیا اور اسلام نامی شخص نے کہاں پہ مجھے خالو کے گھر چھوڑا، اور کیا کیا کچھ خالو نے کیا۔ اب 4 لوگوں کو نامزد کیا گیا اس FIR میں، جو FIR ہوئی پہلے 365 کی تھی، پھر جب لڑکی کے ساتھ زنا اور ساری چیزیں کھل کے سامنے آ گئی کہ لوگوں نے اس کے ساتھ ریپ کیا اور اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو اب وہ FIR جو ہے وہ 376 کی FIR ہو، اس میں 4 لوگ جو ہیں وہ نامزد ہیں۔ ایک ہے طالب جو کہ مرکزی ملزم ہے، جو کہ گھر سے لے کے گیا تھا، جس کی CCTV فوٹیج میں جو نظر بھی آ رہا ہے، ایک اس کا دوست ہے، ایک وہ اسلام نامی شخص ہے، اور ایک اس کا خالو ہے، یعنی کہ یہ 4 لوگ جو ہیں یہ اب اس کیس میں نامزد ہیں۔ یہ کہانی تھی جو کہ ٹک ٹاک سے سٹارٹ ہوئی، جو کہ سوشل میڈیا سے سٹارٹ ہوئی، فرحین کی، جس کی عمر جو ہے 16 سال ہے۔ بچی کا میڈیکل جو ہے وہ ہو گیا ہے اور میڈیکل بھی آ گیا ہے، جس میں ثابت ہو گیا کہ بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ فیملی اب انصاف کے لیے جو ہے کبھی ادھر تو کبھی ادھر تو کبھی کہاں، یعنی کہ والدین جو ہے وہ خوار ہو رہے ہیں اس ٹائم۔ اور یہ 16 سالہ بچی جس کی محبت جو ہے وہ ٹک ٹاک سے، سوشل میڈیا ایپ کے تھرو کیسے شروع ہوئی اور کس نہج پہ پہنچی کہ آج نہ اس کے پاس عزت ہے اور نہ ہی سوسائٹی میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل ہے، نہ صرف وہ خود بلکہ اس کے والدین بھی جو ہیں وہ لوگوں کے سامنے نکلنے سے گریزا ہے کہ لوگ ہمیں کیا کہیں گے، اس کی بیٹی گولیاں دے کے بھاگ گئی تھی۔ یہ ایک افسوسناک واقعہ سامنے آیا تھا تھانہ رائے ونڈ کی حدود سے۔